बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकाबिल के साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से मैं हूं सरवत वलीम, रऊफ क्लासरा, आमिर मतीन स्टूडियोज में हमारे साथ ही मौजूद हैं। आज के प्रोग्राम के आगाज पर आपको बताएंगे कि साबिक चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार की जानिब से वज़ीर आज़म इमरान खान के बनी गाला में मौजूद घर और ग्रैंड हायट होटल में फ्लैट को रेगुलर करने के गैर मामूली फैसले की वजह से पूरे मुल्क में गैर कानूनी तामीरात और कब्जा माफिया को फेवर्स देने के लिए अदालतें अब नई मुश्किल में फंस गई। बनी गाला और ग्रैंड हायट केसेस पर आला अदलिया को दुरुस्त हकायक नहीं बताए गए। ग्रैंड हायट की केस के बाद क्यों ना पूरे इस्लामाबाद की गैर कानूनी इमारतों को रेगुलर कर दें। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनुल्लाह के निहायत अहम रिमार्क्स, मुकम्मल तफसील से इसके ऊपर बात करेंगे, मगर इसके साथ साथ आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे कि 485 अरब ले लो, सारे केसेस खत्म कर दो। बहरिया टाउन ने सुप्रीम कोर्ट में तहरीरी तौर पर नई पेशकश जमा करा दी। बहरिया टाउन ने किन शराइत पर अरबों रुपए सरकारी खजाना में जमा कराने की ये ऑफर दी है, मुकम्मल तफसील आपके साथ शेयर करेंगे। प्रोग्राम के जब दूसरे हिस्से की जानिब बढ़ेंगे तो आपको बताएंगे कि 8 माह गुजरने के बावजूद स्टील मिल से लेकर किसी भी इदारे की बहाली का मंसूबा सामने नहीं आ सका। वजीर खजाना असद उमर सिर्फ इदारों की तनख्वाहों और ग्रेजुटी देने की मंजूरी तक ही रह गए हैं। इसके साथ साथ मुल्क में करप्शन बहुत ज्यादा है, पेपरा रूल्स पर नजरसानी की जरूरत है। एक जानिब वजीर खजाना असद उमर ये एतराफ करते हैं, मगर दूसरी ही जानिब 35 अरब रुपए मनी लॉन्ड्रिंग की तहकीकात के लिए FIA को अपनी ही मर्जी से करोड़ों के फंड्स इस्तेमाल करने की इजाजत देने के लिए पेपरा बोर्ड ने रूल्स रिलैक्स करने की सिफारिश भी कर डाली है। मुकम्मल डिटेल इसके साथ आपके साथ शेयर करेंगे, मगर जब प्रोग्राम के आखिरी हिस्से की जानिब बढ़ेंगे तो आपको बताएंगे कि गरीबों को घर देने वाली PTI हुकूमत ने गरीबों से ही छत छीनने का अमल तेज कर दिया है। चक 23 DNB हेडराज का तहसील यजमान है, जहां पर गरीबों की बस्ती पर तहरीके इंसाफ के ताकतवर इत्तेहादियों ने धावा बोल दिया। इंतजामिया ने दर्जनों घर गिरा दिए, जला भी दिए। गरीब खानदानों की आहो बका। यजमान में ये जुल्म की दास्तान किसने और क्यों रकम की, इसकी तफसील भी बताएंगे, मगर इसके साथ साथ कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए इत्तलात व नशरियात ने PTV के MD अरशद खान को इख्तियार से रोक दिया है। इससे मुतालिक भी तफसील आपके साथ शेयर करेंगे, मगर सबसे पहले उस केस के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के जो हुक्मनामा जारी किया है आमिर साहब, यकीनी तौर पर बड़ा हुक्मनामा है और बड़े अहम रिमार्क्स दिए गए जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब की जानिब से। इसका मुकम्मल जरा बैकग्राउंड हमारे साथ शेयर कीजिएगा। जी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के आज बड़ी मीनिंगफुल और बड़ी अहम ऑब्जर्वेशंस और अहकामात आए हैं और हम ख़ास तौर पे मुकाबिल के अंदर वी स्टैंड विंडिकेटेड के तकरीबन वही बातें जो हम कहते रहे हैं वो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी कही हैं। मसला ये है कि सुप्रीम कोर्ट का साकिब निसार साहब, चीफ जस्टिस साहब, आखिरी दिनों में बड़ी जल्दी में कुछ फैसले करके गए थे, जिसका एक अपने पीछे एक पूरी दास्तान छोड़ गए थे। सबसे बड़ा फैसला था ग्रैंड हायट होटल के अंदर जो है बड़ी जल्दी में, और वो एक फ़ैसला कर गए थे कि वहाँ पे डूबियस किस्म का वो एक प्रोजेक्ट था कि उसके डे 1 से वो प्रोजेक्ट डूबियस था कि उसकी जो पैसे दिए गए, प्लॉट दिया गया वो गलत तरीके से दिया गया, उस पार्टी ने आगे बेच दिया। फिर वो एक होटल बनना था, होटल से उसको अपार्टमेंट्स कर दिए गए, उनको फिर कर्ज़ों में की शराइत भी दे दी गई, और उसके अंदर तमाम CDA, उसके अंदर ऊपर नीचे सारे डिपार्टमेंट शामिल थे। और क्योंकि मगर उसके अंदर पाकिस्तान की सबसे बड़ी अशराफिया के सबसे बड़े लोग, तकरीबन क्रीम ऑफ पाकिस्तान अगर दी, उन सब के वहाँ पे फ्लैट्स थे, जिसके अंदर मौजूदा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का भी फ्लैट था, उसके बाद ख्वाजा आसिफ साहब के भी फ्लैट थे, उसके अंदर जजेस, ब्यूरोक्रेट्स, सहाफ़ी, यू नेम इट, हर एक के फ्लैट हैं, थे नहीं हैं। तो उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बड़ी मेहनत के साथ एक बड़ा मुदल्लल फ़ैसला, जब अतर मिनुल्लाह साहब चीफ जस्टिस नहीं थे तो इन्होंने उसको कहा कि ये गैर कानूनी है। उसके बाद अपील के अंदर ये लोग चले गए सुप्रीम कोर्ट में, तो जाते वक्त साकिब निसार साहब ने इसका जो है इसको सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट को ओवर रूल कर दिया था। और उसके बाद अभी CDA बाय द वे उस फैसले के ख़िलाफ़ रिव्यू के अंदर गई भी है। अब जो ही ये वाला सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, और इसके साथ ही क्योंकि इमरान खान साहब का अपना घर बनी गाला का जो है वो भी रेगुलराइज कराया। रेगुलराइज से मुराद ये है कि होती है कि वो एक चीज़ है जो कि गैर कानूनी तौर पर इस्लामाबाद का एक 1400 स्क्वायर फुट का एक खिता है, एक पट्टी है, जिसके अंदर
اجازت نہیں ہے گھروں کی تعمیر کی، مگر کئی دہائیوں سے وہاں پہ لوگ بنائی جا رہے ہیں. تو اب وہ بنتا تو جا رہا تھا، مگر جو ہی عمران خان کے گھر کو ریگولرائز کیا گیا اور اس گرینڈ ہائٹ کو ریگولرائز کیا گیا کہ اجازت دے دی گئی ifs and buts کے ساتھ، تو تقریباً یہاں 200-300 لوگ ہیں وہ بھی چلے گئے. انہوں نے کہا جناب اگر یہ کر رہے ہیں تو پھر آپ ہمیں بتائیں ہمارا کیا قصور ہے، ہمیں بھی یہ والی اجازت دیں. تو آج پھر اس کی روشنی میں بلایا ہوا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اور ہائی کورٹ نے اپنے 2-3 فیصلہ بھی دیے، احکامات بھی دیے ہیں اور آبزرویشن بھی دی ہیں. ان کی آبزرویشن بڑی جو ہے اہم ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جناب یہ ہمیں بتایا جائے گورنمنٹ کہ پہلے تو انہوں نے اس بات کا باور کیا ہے کہ نظر آتا ہے کہ سپریم کورٹ کو ظاہر ہے یہ نہیں کہا جا سکتا، نہ ہم کرتے ہیں نہ کوئی اور کہتا ہے، چاہے شک بھی ہو رہا ہو کہ سپریم کورٹ غلط نہیں کر سکتی. انہوں نے کہا جی سپریم کورٹ کو مس انفارم کیا گیا ہے، یہ صحیح طریقے سے کیس نہیں بتایا گیا ہے، اور یہ واقعی اگر یہ اشرافیہ کے چند لوگوں کو یہ والے کنسیشنز دی جا جاتی ہیں تو بتائیں کہ عام آدمی باقیوں کا کیا قصور ہے. یہ کیا گورنمنٹ جو ہوتی ہے وہ صرف امیر لوگوں کی رہ جاتی ہے، اور یہ اس لیے یہ بتائیں کہ باقی لوگوں کا کیا قصور ہے، ان کا کرنا ہے یا نہیں کرنا. ایک یہ ہے. دوسرا انہوں نے فیڈرل گورنمنٹ کو کہا ہے کہ وہ اپنا کیس پیش کریں اگر انہوں نے ریگولرائز کرنا ہے، اور اس طرح کہنا ہے کہ جی دیکھیں ہم بہت کیونکہ ہو چکا اب کیا نہیں کچھ جا سکتا، تو ہمیں وہ اصول وضع کر کے بتائیں کہ کس طریقے سے آپ عام شہری کے اندر ایک برابری کریں، کہ وہ یہ نہیں ہے کہ امیر آدمی کے لیے پرائم منسٹر عمران خان کے لیے اور اصول ہوں اور ایک عام آدمی کے لیے ڈیفرنٹ ہوں. تو ہمیں وہ اصول بتائیں کس طریقے سے آپ تسلی اور تشفی کریں گے عام آدمی کے لیے، سب کے لیے قوانین وہ والے برابر ہوں، تاکہ باقی لوگوں کو بھی پھر یا سب کو اجازت دی جائے یا کسی کو بھی نہ دی جائیں. تو ہمیں آپ اس بات کی تسلی کریں. اب یہ ساتھ ہی انہوں نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا اس کیس کو، یہ کیس آگے چلے گا. ان دا مین ٹائم انہوں نے فیڈرل گورنمنٹ سے کہہ دیا ہے کہ جناب آپ ہمیں سارا اپنا کیس پیش کریں گے، آپ کا کیس ہے کیا اور کیسے آپ برابری کریں گے. اب اس کے جو کنسیکوینسز ہیں، اس کے نتائج جو ہیں وہ اس وقت اوپر نیچے کوئی یہاں پہ 20-30 بڑے کیسز پچھلے چند مہینوں میں ہوئے ہیں، اور اتفاقاً نہیں بلکہ ہم خاص طور پہ ان کو فالو کر رہے ہیں. اسی سے ریلیٹڈ کراچی کی بیریا کا کیس بھی آ جاتا ہے کہ وہاں بھی جو ہے اس طریقے سے ہی غیر قانونی ایم ڈی اے کے لینڈ کی وہ والا کیا گیا. پھر وہاں پہ کراچی میں ریسنٹلی ایمپریس مارکیٹ کا ایک وہ دیکھا گیا کہ اس کو گرا دی گئی. اس کے بعد پھر وہاں پہ 500 جائیدادیں کراچی میں ہیں جن کے متعلق سپریم کورٹ کہہ چکی ہے کہ یہ غیر قانونی ہے، ان کو گرا دیا جائے. تو بیسیکلی اسلام آباد ہائی کورٹ یہی کہہ رہی ہے جو کہ ہم بھی کہتے رہے ہیں کہ اس کے اصول وضع کیے جائیں کہ آپ نے یہ کیسے کرنا ہے. اگر غیر قانونی کام کو صرف اس لیے کہ امیر لوگ کر رہے ہیں یا جی بہت ٹائم ہو گیا ہوا ہے اور جی اب کچھ نہیں ہو سکتا ریگولرائز کرنا ہے، تو اس کے اصول کیا اصول ہوں گے؟ یہ کیا یہ ہے کہ یہ لاہور میں تو کر دو، کراچی والے کو روک دو، اسلام آباد کو کر لو اور ادھر والے کو روک دو، یہ ہے. دوسرا اس کے اندر ایک اور چیز آ جاتی ہے، ایک نئی اصطلاح تو پرانی ہے مگر آج کل پاپولر زیادہ ہو گئی ہے، اسے کہتے ہیں تھرڈ پارٹی انٹرسٹ. کہ جناب ایک پارٹی ہے کہ میں بائر ہوں اور سی ڈی کا قصور ہے، میں نے خرید لیا تو میرا کیا قصور ہے، تو میری کمپنسیشن کیسے ہوگی؟ تو انہوں نے کہا جی تھرڈ پارٹی کے انٹرسٹ کس حد تک واچ کرنے ہیں، کیسے کرنے ہیں، کس نے کرنے ہیں، گورنمنٹ کا کیا رول ہوگا. اور قوانین کا ایک طرف تو یہ ہے کہ آپ یہ کہیں کہ قانون جو ہے اس کی بالا تر ہونی چاہیے، اور یہ کیونکہ اس کے پیچھے آرگیومنٹ یہ ہوتا ہے کہ قانون اس لیے یہ آج کی بات یا کل کی یا پرسوں کی نہیں ہے، 1-2 سال کی نہیں ہے، یہ بات ہے شہروں کا جو کریکٹر بدلتا ہے وہ دہائیوں میں 50 سال 100 سال بعد بھی ایک فیصلہ کیا گیا ہو تو وہ آج سے 100 سال بعد کہیں گے جی دیکھیں اس وقت انہوں نے اصول نہیں تھا توڑا اور قانون کی بالا دستی رکھی تھی تو اس لیے یہ آگے بات چلی. کیونکہ یہ اگر 2 4 5 کو یہ کریں گے یہ مثال بن جاتی ہے، 2 4 کے بعد 50 لوگ آتے ہیں، 50 کے بعد 500 آتا ہے اور 500 کے بعد 5000 5 لاکھ تک یوں سلسلہ چلتا ہے. اسی طرح شہروں کے شہر تباہ ہو جاتے ہیں، ان کا کریکٹر بدل جاتا ہے اور قانون کی پامالی ہوتی ہے. تو یہ کہنے کو صرف چند آبزرویشنز تھیں مگر یہ آنے والے آئندہ بے تحاشا فیصلوں پہ اس کا بہت اثر ہوگا، اور اصولی طور پہ قانون کی بالادستی کا یہ فیصلہ ہوگا کہ بہت عرصے سے پاکستان میں یہ بڑے بڑے ٹھیکیدار، بڑے بڑے بزنس مین یہ گورنمنٹس کے ساتھ مل کے یہ کاروبار کا ایک گھناؤنا سلسلہ چل رہا تھا اور وہ بچ رہے تھے.
سو اب آج کے اس کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے بڑی اسٹرانگ اوپینینز، آبزرویشنز اور احکامات کے بعد میرا خیال ہے آئندہ آنے والے دنوں میں یہ مشکل ہو جائے گا۔ عامر صاحب کا خیال ہے مشکل ہو جائے گا، میرا نہیں خیال کہ مشکل ہو جائے گا۔ آسان ہو پہلے جائے گا بھی انہوں نے اسی اسلام آباد ہائی کورٹ نے کئی مہینے لگا کے انہوں نے اسی کیس کو سنا تھا جو کانسٹیٹیوشن 1 میں انہوں نے ایریگولیرٹیز کی تھی، کرپشن کی تھی، گھپلے کیے تھے، تمام نے مل کے بھول سکتا یہ کہ کتنا لمبا چلا۔ انہوں نے فیصلہ دیا تھا۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ پھر مشکل ہوئی۔ انہوں نے تو یہ کہا تھا کہ جناب سے اس میں فراڈ ہوا ہے، اس میں جن لوگوں نے آ کے خریدے ہیں وہ بھی بڑے بڑے نام ہیں، جیسے وہ بڑے بڑے بزنس مین ہیں جن کو فلدی مطلب رچ پیپل ہیں، حلال حرام کا پیسہ ہم اس پہ نہیں کہتے کہاں سے آیا ہے کدھر سے، کبھی ایون ایف بی آر نے جرات بھی نہیں کی کہ یہ جو لوگوں نے کروڑوں روپے کے خریدے ہیں ذرا ان اکاؤنٹس تو چیک کر لیں، ٹیکسز انہوں نے کتنے دیے ہیں، 3-3 5-5 کروڑ کے جو فلیٹس لیے ہیں لوگوں نے، یہ سارے ملے ہوئے ہیں۔ یہ صرف لا جو ہے نا، ابھی آخر پہ ہم آج آپ کو سٹوری دکھائیں گے جو یزمان میں کیا گیا ہے نا، وہاں پہ ان کی یہ بھاولپور کی آ کے ان کی ایڈمنسٹریشن نے اور وہاں کے پولیٹیکل جو ایلیٹ ہیں، جو گینگسٹر ہیں، انہوں نے جو غریبوں کے ساتھ گھروں پہ کیا ہے نا، یہ قانون لا جو کہتے ہیں نا، مشکلات عامر بھائی کہہ رہے ہیں یہ ان کے لیے ہیں، یہ عمران خان کے لیے مشکلات نہیں پیدا کر سکتے۔ آپ مجھے بتائیں، ایک ہم شیخ سعدی کی حکایت پڑھتے تھے، میرا خیال شیخ سعدی صاحب کی، اگر میں غلط نہیں پڑھا، کہ ایک بادشاہ سلامت گزر رہے تھے کسی باغ سے، تو مالی نے دیکھا کہ باغ آیا ہوا ہے، اس پہ آئے ہوئے کسان نے، اس نے جا کے بادشاہ سلامت کو مفت میں پھل پیش کیا، تو بادشاہ سلامت نے کہا جناب اس کے میں پیسے دوں گا، کہ بادشاہ سلامت آپ سے کون پیسے لے گا؟ تو انہوں نے کہا جناب کہ اگر میں نے مفت میں تمہارا ایک سیب کھا لیا تو یہ جو فوج کھڑی ہے نا تمہارا آ کے پورا باغ کھا جائے گی، کہ کیونکہ بادشاہ سلامت کھا رہے ہیں تو لہٰذا ہمارا کھانا بھی بنتا ہے۔ اب یہ عمران خان صاحب تانے دیتے تھے، ٹانٹس کرتے تھے، نواز شریف صاحب کو، زرداری صاحب کو ٹھیک کرتے تھے۔ ہم نے سنا، آپ کو یاد ہوگا زرداری صاحب پہ کیس آتا تھا، اس پہ ان کا یہ وہاں کے سوئٹزرلینڈ کی منی لانڈرنگ کا، ان کے نیب کے پراسیکیوٹر، نیب چیئرمین، ان کا لا منسٹر، ان کی بیوروکریسی، اٹارنی جنرل زرداری صاحب کے دور کا، وہ عدالتوں میں کھڑے ہو کے زرداری صاحب اور گیلانی صاحب کا ہائی سکینڈل بلا بلا ان کا دفاع کرتے تھے وہاں پہ۔ وہ اسٹیٹ کے ساتھ نہیں کھڑے ہوتے تھے اس وقت کے اٹارنی جنرل یا حکومت جو تھی، کیونکہ زرداری صاحب پہ کیسز تھے، گیلانی صاحب پہ تھے، سو پوری اسٹیٹ جو ہے وہ آ کے لا کے ساتھ کھڑے ہونے کے بجائے وہ اپنے ہیڈ آف دا اسٹیٹ کے ساتھ کھڑی ہوتی کہ اس کی کرپشن بچائیں۔ نواز شریف صاحب کے دور میں ہم نے یہ کچھ دیکھا کہ ان پہ جب کیس آیا، پاناما آیا، دیگر آیا، بچے ہیں، اسٹیٹ جو ہے ساری کی ساری، لا منسٹر ہوں، ان کی ہم نے دیکھا لا کے ان کے اٹارنی جنرل، وہ بھی سارے کے سارے نواز شریف صاحب کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ اب عمران خان صاحب کا آ گئے ہیں، اونٹ پہاڑ نیچے آ گئے، وہ کریکٹر دکھاتے، انٹیگریٹی دکھاتے کہ جناب آپ کو لایا گیا تھا اس ملک میں، اس ملک کے کرانے کی ایشو ٹھیک کرنے کے لیے، آپ نے 22 سال لوگوں کو ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا، یہ کہہ کے کہ جناب کہ میں نہ آصف علی زرداری ہوں نہ میں نواز شریف ہوں، ہم نے پھر جو بھولے ہم دانت بیٹھے ہم نے پھر یقین کر لیا، جیسے آپ سے پچھلوں پہ کر لیا کہ آپ بالکل آپ ان جیسے نہیں ہیں۔ اب کیا ہو رہا ہے، جو کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جا رہا ہے، جس میں الیگلٹیز ہیں، کرپشن ہے، مس مینجمنٹ ہے، آپ کہہ سکتے ہر اس پروجیکٹ میں یا ہر اس لوکیلٹی میں عمران صاحب کا یا گھر ہے یا فلیٹ ہے۔ آپ مجھے بتائیں ریاست کس کے ساتھ کھڑے ہوں گے، عمران خان صاحب کس کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ عمران خان اسی پہ گرینڈ حیات ہوٹل پہ عدالت میں گئے تھے، انہیں کوئی اس سے فرق نہیں پڑتا تھا کہ کتنی بڑی غیر قانونی حرکت ہوئی ہے۔ سپریم کورٹ سے نہیں، ہائی کورٹ میں جا کے پٹیشن کی تھی عمران خان نے کہ میرا کیونکہ 3-5 کروڑ روپے کا فلیٹ اس بلڈنگ میں، لہٰذا اس کو ریگولائز کیا جائے، اور سی ٹی اے کی غلطیاں تو ہمارے سے کیا قصور ہے۔ اب جب ریاست کا سربراہ عمران خان صاحب 2 کیسز کے آج حوالے دیے ہیں، یہ بڑی اہم آبزرویشن ہے، اگرچہ وہ پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کے ساتھ معذرت کے ساتھ وہ جتنے بھی اہم فیصلے دیتے ہیں سپریم کورٹ اٹھا کے 1 منٹ میں بہر پھینک دیتے، جیسے انہوں نے بہر پھینکا تھا۔ اب اس میں بڑی اہم باتیں لکھی ہیں انہوں چیف جسٹس اطہر منیلا صاحب نے اور انہوں جسٹس اورنگزیب صاحب نے، اس کو پڑھا جائے، یہ 4 پیجز عمران خان صاحب کو پڑھائی جائیں کہ وہ جس پریولیج یہ کلاس کے خلاف بغاوت کر کے آئے تھے یہ انہی کے خلاف ہے، یہ عمران خان کے خلاف 4 شیٹ ہے۔ یہ پریولیج کلاس کون ہے؟ جس کا ذکر کیا گیا کہ اس ملک میں یا 2 قوانین ہیں، ایک پریولیج کلاس کے لیے جس کو عمران خان صاحب ریپرزینٹ کر رہے ہیں، ذرا اس کو ریڈ کرنے کی کوشش کریں کہ عمران خان صاحب خواجہ آصف، اس معاملے میں آپ ان کو، عمران خان کو، آپ پیپلز پارٹی کو، اس میں کیو لیگ کو، نواز شریف کو، سارے شامل ہیں اس پروجیکٹ میں۔ یہ سب اکٹھے ہیں، یہ کروڑوں روپے کا جو انہوں نے وہاں پہ فلیٹس لیے ہیں، یہ سارے کے سارے اکٹھے ہیں۔ عمران خان صاحب ہمیں یہ بتائیں، ان کو میں نے یہ پہلے بھی سٹوری بریک کی ہم نے دی ہوئی ہے کہ کیبنٹ کے اجلاس میں عمران خان یا کیبنٹ کی سیٹ چھوڑ کے چلے گئے تھے کہ ایجنڈا آ گیا، انہوں نے فلیٹ نہیں چھوڑا تھا۔
अब मुझे बताएं कि आप पे इतनी बड़ी इंडाइटमेंट हुई है, चार्ज शीट है प्रिविलेज क्लास की, ये कहा है उन्होंने जस्टिस साहब ने, उन्होंने अतर मनीला साहब ने, कि हजूर हमें समझाया जाए जो आइन का आर्टिकल 25 है उसके तहत मुल्क के जितने आपके सिटीजन हैं सबको बराबर के राइट्स हैं, बराबर के फैसले। अब ये बताया जाए कि इमरान खान का बनी गाला भी रेगुलाइज हो रहा है, ये यहाँ पे लिखा हुआ है, मैं नहीं कह रहा। उनका ये ग्रैंड हयात वाला जहां पे उनका फ्लैट था वो भी रेगुलाइज हो रहा है। तो ठीक उन्होंने क्वेश्चन उठाया ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कि अगर मुल्क की प्रिविलेज क्लास या अशराफ या बदमाशिया जिसको हम कहते हैं, इनके घर, इनकी लोकेलिटीज, इनके प्रोजेक्ट अगर रेगुलाइज हो सकते हैं, तो उन्होंने कहा जनाब ये 1400 आपके स्क्वायर माइल में जितना कुछ भी यहाँ पे इलीगल बिल्डिंग बनाई गई हैं तो उनको क्यों नहीं किया जाए? अच्छा, इसी कानून को फिर पूरे मुल्क पे क्यों ना आके लागू किया जाए? जो कब्जे किए हैं, जिन्होंने भत्ते लिए हैं, जिन्होंने जहाँ पे आके तबाह किए, इस्लामाबाद का मास्टर आपने प्लान तबाह किया है, तो फिर सब पे एप्लीकेशन इसको करनी चाहिए। इमरान खान को तो लीड लेनी चाहिए थी, ये तो खुद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाते अपना विड्रॉ करते। ये अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को कहते हैं कि मेरी उसके खिलाफ आप जाएं, इसके खिलाफ ग्रैंड हयात के खिलाफ रियासत खड़ी हो जाएगी। आपको पता है, आप कह रहे हैं सीडीए ने वो किया हुआ है इस पटिशन पे, हमने स्टोरी ब्रेक की थी जनाब। सीडीए डरी हुई है इस वक्त क्योंकि हमने स्टोरी ब्रेक कर दी, इमेच्योर। अब हम फोन करते हैं और डर के मारे उठाते नहीं है, सिर्फ उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में ये लिख के दे दिया है कि जनाब हम इसके खिलाफ अपील करेंगे। इतना अरसा हो गया उनसे अपील तैयार नहीं हो रही, हाथ उनके कांप रहे हैं। रीजन कि इमरान खान का इसमें फ्लैट हम कैसे जाएं। ये आपने वो क्या कहते हैं रिवायात इस आके रियासत मदीना की सेट की हैं कि दो बड़े बिग स्कैंडल जो सुप्रीम कोर्ट में गए, हाई कोर्ट में गए, उसमें प्राइम मिनिस्टर इन्वॉल्व है, उसमें दोनों जगहों पे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के रेजिडेंसेस हैं, दोनों को रेगुलाइज किया गया है। अब चीफ जस्टिस हाई कोर्ट पूछ रहे हैं कि एक्सीलेंसीज हमारे लिए क्या हुक्म है, क्योंकि डेली की बुनियादों पे लोग वहां पे हाई कोर्ट में जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट का फैसले उठा के कि बनी गाला में भी ये देखें रेगुलाइज किया गया है, ये आपके ग्रैंड हयात में भी रेगुलाइज किया गया, तो हमें क्यों नहीं करते? तो मेरा ख्याल है बड़े अहम सवाल उठाए गए हैं। इनका चलिए इस पे बात कर रहे थे, इधर ब्रेक की तरफ चले जाएं हम। इसके ऊपर क्लास साहब जो है ताना देते रहते हैं कि जनाब आइडलिज्म करना चाहिए, तो जब आइडलिज्म को करते उसकी टांग खींच लेते हैं। मैं इसका जवाब देना चाहूंगा। आप इसका जवाब जरा ब्रेक तक, आप जरा अपना गुस्सा कंट्रोल करें। छोटी सी ब्रेक की जानी बढ़ते हैं, ब्रेक से वापस आके आमिर साहब इसके ऊपर क्या पॉइंट देना चाह रहे हैं वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। मगर जब कानून की बात करते हैं, कहते हैं कि ना अमल है ना उसूल है, तो उसूल कौन से वसा करने की कोशिश की जा रही है? बैरिया टाउन के हवाले से खासतौर पर बात करेंगे जिसमें अरबों की ऑफर की जा रही है, मगर क्यों की जा रही है, इससे मुताल्लिक डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदीद कहेंगे। आप बड़े गुस्से में बैठे हैं, कोई जवाब देने वाले हैं? नहीं, वो नहीं, क्लासेस साहब ने एक जाते जाते एक चपेट जो सीडीए को मार दी है कि उन्होंने, मैं समझता हूँ सीडीए ने बहुत बड़ी बात है कि रिव्यू में चले गए हैं, नहीं गए, रिव्यू में जा चुके हैं, रिव्यू में जा चुके हैं वो उसमें। ये यहाँ पे इससे पहले सीडीए चेयरमैन इस वक्त तो एक्टिंग चार्ज है, इससे पहले जो परमानेंट चार्ज वाले 2-3 चेयरमैन ने बड़े बड़े फैसलों में, इससे बहुत छोटे फैसलों में बल्कि कोई रिवीजन के लिए नहीं है। ताहिर शहबाज साहब तो इसके अंदर एक्यूज हैं, जो इससे पहले सीडीए चेयरमैन थे। बड़ी कन्वीनियंटली उन्होंने अपने FIA की इंक्वायरी में से नाम करवा लिया, और भी बाकी शामिल हैं। इतना ही बड़ा है कि प्राइम मिनिस्टर का केस है, उसके अंदर रिव्यू के लिए फाइल कर देना। मगर वो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं क्लास साहब कि इसके बाद टांगे तो कंपनी चाहिए, क्योंकि जो प्रेशर आया होगा वो मैं बिलीव करता हूँ। मगर अतर मिनल्ला साहब को हैट्स ऑफ टू इस्लामाबाद हाई कोर्ट एंड अतर मिनल्ला साहब जज साहब को कि उन्होंने ये जो आज ये अहकाम दिए हैं सीडीओ के कि आप हमें सेटिस्फाई करें। मतलब फैसला उन्होंने पहले एक किस्म की इसके अंदर प्रिजम्पशन आ गई है कि हम सेटिस्फाइड नहीं हैं आपके इसके, हमें फेडरल गवर्नमेंट तसल्ली करे कि कैसे आप गरीब आदमी और अमीर आदमी के साथ बराबर करेंगे। अगर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की बनी गाला आप रेगुलराइज करेंगे तो ये बाकी जो 2-4 हज़ार बंदा बैठा हुआ है, जो छोटे कनाल के प्लाट के ऊपर बैठा हुआ है, उसको या एक झोंपड़ी लगा के जो बैठा हुआ है, तो वो आज़म स्वाति को आप अगर छोड़ देंगे तो वो जो बाजौड़ में बेचारा गरीब आदमी बाहर भी कब्जा करके बैठा हुआ है और अंदर कब्जा करके बैठा हुआ है, तो दोनों में बराबरी कैसे करेंगे? तो आपने हमें सेटिस्फाई करना है, फेडरल गवर्नमेंट की अब ड्यूटी लगाई गई है। हमारी सिर्फ गुजारिश ये है कि क्लास साहब की पॉइंट ठीक है कि यहाँ पे जोड़ बराबर के नहीं है। एक तरफ ये है कि जो ये ग्रैंड हायट का होटल का जो है, वहाँ पे पाकिस्तान के सारे ही बड़े वकील हैं। अगर आपने लोग पूछना चाहें जी मुझे कोई बड़े 2-4-5 वकील कहें, तो मैं कहूँगा जाके वकीलों की लिस्ट देख लें। अदालत में जब ये लास्ट टाइम हम केस गए थे, ये सारे बैठे हुए थे।
तमाम ही लोग वहाँ, एतजाज़ हसन भी मिल जाएंगे, अली ज़फ़र भी मिल जाएंगे, तमाम ही बड़े वकील जो है ना वो 50 लाख से जो है 5 करोड़ से लेके जो है ना 50 लाख तक के सारे वकीलों की जो लाइन है ना वहाँ पे मिल जाएगी। तो एक तरफ वो है, दूसरी तरफ बेचारी गरीबड़ी CDA है, बड़ी मुश्किल से, पता नहीं उन्होंने कोई एक आधा वकील ढूंढा होगा जो है जिसको थोड़े से पैसे देंगे, और अगर ब्यूरोक्रेट्स ने जो कि नहीं चाहते ये हो तो यही ऑब्जेक्शन डाल देंगे वो भी कि ये आपने बाहर से प्राइवेट वकील क्यों किया है, आप गवर्नमेंट का ही वकील लेके जाएं। तो मेरा ख्याल है कि अदालत को, क्योंकि यहाँ पे बैलेंस नहीं है, दूसरी तरफ पाकिस्तान के सारे ही बड़े वकील हैं, तो उनकी मदद के लिए, आनत के लिए, मुआवनत के लिए उनको कुछ लोगों को प्राइवेटली रिक्वेस्ट करके, यहाँ पे अब मिंटो जैसे कुछ लोग अभी बचे हुए हैं जो कि सेठ के साथ नहीं खड़े होते हैं, गरीब आदमी के झोंपड़ी वाले के साथ खड़े होते हैं कि उसके शेल्टर को कैसे बचाया जाए। तो अदालत को चाहिए कि थोड़ा सा अली ज़फ़र एंड एतजाज़ हसन ऑफ द वर्ल्ड के मुकाबले में 2-4 गरीब आदमी का एहसास करने वाले गैर कब्जा गिरों के साथ भी जो कोई वकील हो, अगर कोई रह गए हैं 2-4, तो उनको जो है आबिद अल मंटोज ऑफ दिस वर्ल्ड, उनको उनकी मुआवनत लें ताकि यहाँ पे फैसला, वरना वो बेचारे की अगर नियत खड़े हो गए हैं अपनी टांगों पे CDA वाले, मगर वो ताकि वो थोड़ा सा सहारा दें, उनकी टांगों के अंदर जो है ना वो जो है थोड़ा सा सीमेंट डालें ताकि वो क्या करे, वरना ये काम नहीं चलेगा। साहब एक तो बात है, CDA ने वकील अच्छा किया है, उनका नाम है जस्टिस मुनीर पराचा साहब, बड़ा नाम है, उनकी बड़ी अच्छी रेपुटेशन है उनकी पराचा साहब की। अब सवाल ये है कि इतना अरसा हो गया, अभी तक वो पूरी पटिशन तैयार हो गई, सिर्फ उन्होंने हाजिरी लगवा दी है वहाँ पे कि हम करेंगे। जो लास्ट टाइम मैंने आके चेक किया था तो अभी तक नहीं हो, उन्होंने जमा नहीं करवाई थी पूरी तफसीली उन्होंने रिव्यू पटिशन, 2-4 दिनों में होगी है तो मुझे नहीं पता, हम चेक दोबारा कर लेंगे। लेकिन हाल पतला ही है, ये भी बता दूं मैं आपको, क्योंकि इसमें प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, मैं फिर कह रहा हूँ, जो हमें दुख हो रहा है कि 22 साल आप हमें बताते रहे कि इन तमाम इनजस्टिसेस, करप्शन, इरेगुलेटरी के खिलाफ मैं खड़ा हूंगा। अब पता चला कि आप खड़े क्या होते, आप तो पार्टी बन चुके हैं, मिले हुए हैं आप तो उनके साथ खड़े हुए हैं। अब आपको ही देख के उन्होंने, अगर ये फैसले होने हैं, इनको इमरान खान साहब को आके अब बिग बेनिफिट हुआ है ना, वहाँ पे रेगुलराइजेशन हुई है, अब इसकी हुई है ग्रैंड हाइट की भी, इनके बड़ा नाम तो वही आते हैं ना, बाकी लोग तो जो भी हूँ छोटे नाम बनते हैं ना। एक बात दूसरी जो मेरे लिए बड़ी इसमें कन्फ्यूजन पैदा हुई आमिर साहब, वो ये है कि इसमें जो आज लिखा है उन्होंने, चीफ जस्टिस अतर मनीला साहब ने, और बड़ा खूबसूरत तरीके से ऑब्जर्वेशन दिए, बड़े अहम पॉइंट उठाए हैं कि 1400 स्क्वायर माइल की वाइल्ड आपका पार्क है, ये वाइल्ड लाइफ पार्क था, ये 1400 आपके स्क्वायर माइल का मास्टर प्लान का हिस्सा था, 1960 में बनाया गया, बाद में इनको 79 में इसको दोबारा जनरल जहा के दौर में ऑर्डिनेंस आया गया, इसके बाद फिर 1980 में एक उन्होंने नया नोटिफिकेशन किया कि ये जितने बनी गाला हो या बाकी इलाके उन्होंने उनके नाम लिखे हैं, इनमें आप कोई घर नहीं बना सकते, कोई यहाँ पे रेजिडेंशियल आप चीज़ें नहीं बना सकते, बिल्डिंग्स नहीं बन सकती, ये वाइल्ड लाइफ है, इस्लामाबाद की खूबसूरती के लिए वाइल्ड लाइफ के लिए ज़रूरी है, ये लॉ है। उस लॉ को तोड़ने के बाद पूरा बनी गाला ये बना के आके बनाया गया। ये किसने इजाज़त दी? जब बना रहे थे उस वक्त CDA कहाँ पे थी? ये माल बना रहे थे, ये पैसे बना रहे थे, नंबर 1। दूसरा, इमरान खान ये कहते हैं कि मैंने 300 ये कनाल है या एकड़ वट ज़मीन है, बाकी ने भी ले लिए वहीं पे सब ने। अगर ये वाइल्ड लाइफ की ज़मीन थी, जो मैं कंफ्यूज हूँ थोड़ा सा, तो फिर इमरान खान को किसने बेची है ये, या बाकी लोगों को किसने बेची है? बाकी तो कहते हैं हमारी ज़मीन है। उस ज़मीन पे अगर ये इरेगुलर थी, अगर ये गलत ज़मीन थी, यहाँ पे नहीं बन सकते थे घर, तो वहाँ पे तो लोग कहते हैं ये पहाड़ी मेरी है, ये इलाका मेरा है। कुछ लोग हैं जो कहते हैं हमने इमरान खान को बेची है। सो मेरी कन्फ्यूजन थोड़ी सी दूर की जाए कि 1400 माइल स्क्वायर माइल का जो आज इन्होंने कहा है, वो वाइल्ड लाइफ पार्क में कितनी लोगों की प्राइवेट जमीन जरूर थी, मगर वहाँ पे कंस्ट्रक्शन जो बनाने के लिए जो है ना खास किस्म की, जो कि पुराने गांव चलते आ रहे हैं, या वो वाला सिलसिला तो जारी रहेगा, मगर नई कंस्ट्रक्शन बनाने के लिए इजाज़त स्पेशल किस्म की वो चेक करना की ज़रूरत थी, जो कि इजाज़त हल्की फुल्की छोटे लेवल की कुछ लोगों ने नीचे हुआ से जाली किस्म की ले ली गई थी, मगर इसीलिए अब उसको रेगुलराइज भी अब है थोड़ी सी 10,000 रुपए की चीज़ें तो 200 रुपया दे दें तो आप रेगुलराइज हो जाएं। वो अब अदालत ये कह रही है अगर करना है कोई उसका तरीका कार निकालना है तो सबका बराबर करें। एक तो इस्लामाबाद में सबका बराबर पूरे मुल्क में होगा, इमरान खान और एक आदमी जो चौकीदार बैठा हुआ है कब्जा करके उसका भी बराबर करें, कराची लाहौर इस्लामाबाद का भी बराबर करें, एम्प्रेस मार्केट को भी लेके आए,
MD को भी लेके आएं, जितना भी इसके इस्लामाबाद अंदर भी involved है, लेके आएं, सबके लिए असूल वज़ा करें। आमिर साहब, मुझे ना बाज़ दफ़ा अपनी और आपकी गुफ्तगू से ये लगता है कि हम पाकिस्तान में नहीं रहते ना पाकिस्तान में बैठ के शो करते हैं, हम शायद किसी यूरोपियन हम सोसाइटी की ऑडियंस ऐसा है, सोचते हैं आप हम यूरोपियन हुकूमतों से डील कर रहे हैं, यूरोपियन सोसाइटीज़ में रहते हैं जहाँ पे ये सारी बातें होती हैं कि जंगल हमने बचाने हैं, हमने दरिया बचाने हैं, हमने नहरें बेचने अपनी बचानी है, हमने यहाँ परिंदे बचाने, ये उनके मसाइल हैं, ये हमारे जैसी सोसाइटीज़ के मसाइल नहीं। यही देख लें तुर्क इस पे एम्बेसी पे इन्होंने दरख्त बचाने के लिए हमने 2 महीने शो किए, 2 महीने के लिए दरख्त मुजाहरा होने के लिए लोग हैं, 20 लोग नहीं है, 10 लोग हमारी टीम के गए हुए थे, 20 लोग नहीं थे, इस्लामाबाद की बता रहा हूँ। ये इन लोगों के मसले नहीं, एनवायरनमेंट पे लोग हंसते हैं, क्लाइमेटिक चेंजेस पे लोग हंसते हैं। हम उन दरख्तों को नहीं बचा सके जो साढ़े हमने आधे तो बच गए थे, इन्होंने फिर भी काट लिए। उस वक्त असद उमर साहब हमारे साथ मुजाहरे में शामिल होते थे, जब वजीर नहीं बने थे, वोट लेने थे असद उमर ने इस्लामाबादियों से, जो ही वजीर बनते गए उन्होंने कहा मेरा तो तल्लुक ही नहीं है इससे, आप जाने और ये जाने। क्लाइमेटिक चेंजेस के वो जो उस वक्त के वजीर थे उनको जाके मामू बना दिया इन्होंने, CDA ने, कि यहाँ तो कोई दरख्त नहीं कटा, और मैंने फुटेज दिखाई थी आपको। सो इन लोगों की ना कैपेसिटी है, ना इनकी इतनी बड़ी अंडरस्टैंडिंग है, जो आप और मैं आके कहते रहते हैं ये मर जाएंगे थर्ड वर्ल्ड के ये मुमार। प्लास्टिक पे कितनी बड़ी, आप मुझे बताए कितनी देर लगती है प्लास्टिक को बैन करने में, लोग मर रहे हैं, जानवर मर रहे हैं, आपकी ज़मीन मर रही है, क्लाइमेटिक चेंजेस। इस मुल्क में किसी को एहसास है प्लास्टिक से कितने बड़े नुकसान हो रहे हैं? पूरी दुनिया बैन करने की तरफ जा रही है, हमारे तरफ यार डिबेट ही नहीं, हम करें लोग हंसे यहाँ पे कि ये क्या टॉपिक लेके बैठ गए। एक बात, दूसरा ये ना इलीट का मुल्क है, हम ठीक है बात करते हैं एज ए फैशन के तौर पर, गरीबों के साथ खड़े होते हैं, आइडियलिज्म है, रोमांस है, हमारा लेफ्टिस्ट एक माइंड सेट है कि गरीब की बात करनी है, करते रहेंगे। लेकिन ये मुल्क बना अशराफिया का मुल्क बना है। मसलन ये तो अब के आपके असूल बन रहे हैं, इसमें देख लेंगे जो असूल बनते हैं, उसके बाद ये लेना बड़ा के आज वाले इस ऑब्जर्वेशन के बाद सुप्रीम कोर्ट लेना बहुत बड़ा फैसला, ये इसलिए मुश्किल है। मैं आपको एक केस यहाँ याद दिलवाना चाहता हूँ, ये तमाम बड़े लोग जो हैं हर जगह इन्वॉल्व हैं, मुलविस हैं। यहाँ पे चक शहजाद के या फार्म हाउसेस थे, ये इसलिए दिए गए थे लोगों को कि आपने यहाँ पे सब्जियां उगानी है, ये उनको बड़े बड़े 8-8 10-10 एकड़ के दिए गए थे चक शहजाद के। ये वजह थी कि ताकि इस्लामाबाद और पिंडी को सब्जी मिलती रहे, दूध मिलता रहे और ये सेल्फ सफिशिएंट हो, ये आइडिया था। उन्होंने क्या उस आइडिया के साथ किया, सबसे बड़े बड़े महल जो है ना आपके यहाँ पे पूरी करप्ट हमारी मोस्टली इलीट ने वहीं पे बनाए हैं सर। उन्होंने वहाँ पे पूरे के पूरे, अच्छा सब्जियाँ आप कैसे काश्त करते हैं, ये छोटी सी एक उन्होंने क्यारी बनाई हुई है, उसमें वहाँ पे आपके बताऊँ बैगन, उन्होंने बेवरली हिल्स बना दिया है उसमें कि अगर आप अमीर हैं तो आपका वो चक शहजाद में फार्म होना चाहिए। अच्छा आगे सुने हुआ क्या, इसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, मुझे याद है स्टोरी मैंने आके ब्रेक की थी, कल मैं ले आऊँगा निकाल के, मेरे पास अभी स्टोरीज पड़ी है न्यूज़ में। उसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उन्होंने अपने उस पर सुआ मोटो लिया, इफ्तिखार चौधरी साहब ने तमाम मालकान को बुला लिया, वो बड़े बड़े वकील करके आ गए सर, और वहाँ कई महीनों तक बहस मुबैसा होता रहा। यही बकौल आपके और मेरे असूल तय होते रहे कि जनाब आपको तो हमने दिया था सब्जियां उगाने के लिए, आपने महल खड़े कर लिए, वहाँ पे शादी घर बना लिए हैं और बड़ी बड़ी एम्पायर बन गए हैं। जैसे आप देखें कोलंबियन वो होते ना लॉर्ड्स के बड़े बड़े वहाँ पे पैलेसेस, महल, ऐसी सूरत नजर महलों के, बाबुओं के, पॉलिटिशियनों के, बिजनेसमैन के, वकीलों के। उसके बाद क्या हुआ मुझे बताएं, उसी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान रेगुलाइज किया कि नहीं किया? बनी गाला में हमने यहाँ पे आगे 2 साल तक यहाँ पे बहस चलती रही सुप्रीम कोर्ट में, क्या हुआ, रेगुलाइज हुए कि नहीं हुए? इवन मलिक रियाज साहब वाले केस पे आप जिस पे एतराज करते हैं मुझ पे, उस पे बहस होती रही, रेगुलाइज हो रहा है अभी, आजकल बारगेन हो रही है पैसों की। इसको ग्रैंड वही कह रहा हूँ ना, इसको ग्रैंड हयात को देख लें, इस पे पूरा 2 साल केस चलता रहा, क्या हुआ एंड पे? वो साथ में साहब ने रेगुलाइज कर दिया। आपके तमाम बिग लोग जहां जहां रहते हैं, हमारे सिस्टम में कैपेसिटी नहीं है कि ये इलीट को, यहाँ बदमाशिया को, अशराफिया को अकाउंटेबल करे। उनके लिए वही लाल है जो इन्होंने यजमान में इन्होंने कल हशर किया ना वहां पे, ये सारे के सारे लाज उसके लिए हैं जो आके इनको ये कन्फ्रंट नहीं कर सकता। वजीर आजम से लेके टॉप से बॉटम तक इनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। साल 2 साल प्रोसीडिंग भी होंगी, हम भी बड़े खुश होंगे, शोज भी करेंगे और सारे का सारा काम होगा। अल्टीमेटली उनकी ख्वाहिशात का एहतराम किया जाएगा। और मैं लास्टली जाते जाते बता दूं, ये जो हमें रिपोर्ट मिली है उनका शुक्रिया, हमारे कोर्ट रिपोर्टर हुसैन अहमद जो हैं उन्होंने हमें डॉक्यूमेंट्स उसमें निकाल के दिए हैं। सो आप और मैं गुफ्तगू करते रहेंगे, असूल इसी तरह के वजह होते रहेंगे और रेगुलराइज चीजें होती गुजर जाएंगे। मुझे ब्रेक की तरफ जाना होगा आमिर साहब। ब्रेक जाना बताएंगे कि फिर ये वरना कैसे मलिक रियाज साहब किस तरह की प्रपोजल आएंगे अगर उनका फैसला नहीं होगा, कैसी ऑफर्स आएंगी और ये मुल्क अशराफिया के लिए किस तरह से है ये भी आपको बताएंगे। यजमान के अंदर जो जुल्म की दास्तान रख्म की गई है उससे मुतालिक भी तफसील आपके साथ शेयर करेंगे, हमारे साथ रहिए।
بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. جب اصول نہ ہو تو پھر کیسی کیسی آفرز آتی ہیں یہ آپ بتائیں. جی یہ بالکل جس طرح کا جب ریگولرائز کریں گے اور بڑے آدمی کو چھوڑتے جائیں گے تو جو انصاف کے ساتھ ہوتا ہے اس کی سب سے بڑی مثال یہ ہے کہ یہ ملک ریاض صاحب نے آج جو شروع میں جب یہ ایم ڈی اے کا جو کراچی بیریے کا فیصلہ ہو رہا تھا تو اس میں سپریم کورٹ نے ظاہر ہے وہ پہلے تو 7,000 ایکڑ انہوں نے کہا تھا یہ تو بالکل غیر قانونی ہے. بلوچستان کے بارڈر پہ زمین تھی وہ ایم ڈی اے کے ساتھ ایکسچینج کروا کے وہ کیا تھا وہ غیر قانونی تھا. اس کے بعد مزید انلیگیلٹی ہوئی کہ 2016 میں منع کر دیا گیا تھا کہ آپ نے مزید زمین نہیں خریدنی. انہوں نے تقریباً 16,000 ایکڑ کے قریب جو ہے زمین جو ہے وہ مزید خرید لی. اب جو ہے انہوں نے پہلے کہا جی ہمارے پاس تو عدالت نے ایک امپلیمنٹیشن بنایا ہوا ہے فیصلہ تو انہوں نے کرنا ہے, مگر اب انہوں نے آفر کیا ہے کہ جناب یہ ہم دیکھیں نا یہ ہم آپ کو آفر کرتے ہیں. آفر پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ عدالت نے فیصلہ کرنا ہے, مگر آفر جو آئی ہے نا وہ ایسی آفر ہے کہ میرا دل کر رہا ہے کہ میں کلاسر صاحب سے ترلا کروں کہ یہ ہم آفر لے لیتے ہیں, مل ملا کے کچھ کاری لیں گے جیسی کیسی تنخواہ. آفر بڑی مزدار ہے. انہوں نے کہا جی وہ پہلے تو شروع میں کہتے تھے کہ ہمارے پاس تو ملک ریاض صاحب کہتے تھے میرے پاس تو اس میں سے کوئی 10-20 بلین ٹوٹل بننا ہے تو یہ 5-10 بلین میں چھڑا لے. 5-10 بلین سے وہ 20-30 بلین ہوئی, 20-30 سے وہ 50-100 بلین آئی, وہ 50-100 بلین سے کرتے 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 وہ 200-250 ابھی 480 ارب روپے پہ وہ آ گئے ہیں, جس کے اندر سے 485 ارب کے قریب آ گئے ہوئے ہیں, اور جس میں سے 440 ارب روپیہ تو صرف کراچی کا ہے, باقی یہاں کی زمین کا. اب اس کے اندر انہوں نے کہا جی 480 ارب روپیہ 85 ارب روپیہ جو ہے نا وہ ہم دینے کے لیے تیار ہیں. اب دیکھنے میں لگتا ہے کہ جناب یہ پہلے تو 5 ارب کی بات کر رہے تھے, اتنے پہ آ گئے ہیں. مگر انہوں نے کہا نہیں اس کا یہ ہے کہ اس میں سے ہم جو ڈیٹیلز میں جائیں نا, وہ کہتے ہیں نا انگریزی میں ڈیول لائز ان دی ڈیٹیلز, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ شروع میں آپ کو ڈاؤن پیمنٹ جو دیں گے نا وہ 20 ارب روپے کی دیں گے, باقی جو ہے نا آپ ہمیں مہینے کی قسطیں کر دیں, 8 سال کے اندر پیمنٹ کر دیں گے کہ 100 روپے کا جو پلاٹ ہے نا وہ جب تک وہ 4,000 روپے کا ہو چکا ہوگا تو انہی کے پلاٹ ان کو ہی بیچ کے ان کو ہی پیسے آ جائیں گے. گرینڈ حیات کو بھی یہی ڈیل دی گئی. ایگزیکٹلی وہی ہے. ساتھ میں انہوں نے کہا ہے کہ جی قسطیں کر دیں اور 8 سال کے اندر ہم پیمنٹ کریں گے, اور ساتھ میں انہوں نے کہا ہے کہ آپ پلیز ساتھ میں یہ ہے کہ ہمارے جو ہے نا تمام کیسز ویسز جو ہے نا یہ جو آپ نے کہہ دیا ہے عدالت نے یہ کہا ہوا ہے کہ یہ پیمنٹ کا تعلق ریفرنسز سے نہیں ہے, کیونکہ یاد رہے ملک ریاض صاحب پہ ایک ریفرنس آ چکا ہوا آلریڈی, باقی بھی بننے ہیں. ان کا نہیں, یہ سب کو بنا کر دیں, ہمارے خلاف کوئی کیس نہ کریں, اور تمام ایم ڈی اے, ایس بی سی اے, آر ڈی اے, سی ڈی اے سب کو کہیں کہ ہمارے ساتھ تعاون کریں. اب اس کے اندر کوئکلی میں بتا دیتا ہوں کہ 3-4 خرابیاں ہیں. پہلی تو یہ ہے کہ 200 ارب روپیہ انہوں نے لوگوں سے کلیکٹ کیا. بھائی یہ میں نہیں کہہ رہا, نیب کی رپورٹ ہے جو کہ عدالت میں پیش ہوئی ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 480 ارب روپیہ دیں گے. 2,000 ارب روپیہ صرف کراچی گیریا سے لوگوں سے کلیکٹ کیا ہوا ہے, تو یہ پیسہ بہت زیادہ لیا گیا ہے. تو اس لیے میں کہہ رہا تھا کلاس صاحب اگر مہربانی کریں 2-4 اپنے مہینے کی تنخواہیں جو ہے نا وہ میرے ساتھ تعاون کریں تو یہ ہمیں مل جائے گی, تو ہم یہ 480 روپیہ ارب روپیہ ہم بھی دے لیں گے, بلکہ 480 ارب روپیہ بنا لیں گے. لوگوں نے یہ سمجھا ہوگا کہ آپ کی میری تنخواہیں اربوں میں ہیں, لہٰذا آپ سنیں نا, آپ نے کہا نا کہ 2-4 تنخواہیں دے دیں. لوگوں نے کہا کہ 2-4 تنخواہوں سے 480 ارب ان کا پورا ہوتا ہے. خدا کا خوف کریں. یہ اس میں آنے ہی آنے ہیں قسطوں میں 8 سال کے اندر پیسے جانے ہیں, 20 ارب روپیہ ٹوٹل دینا ہے, باقی قسطوں میں دینا. ایک لمبی سی گڈی ہے جو کہ سینٹرل ایشیا تک جا رہی ہے. ٹھیک ہے, اب ذرا آگے بڑھیں. اب یہ ہیں بڑے لوگوں کی باتیں. ابھی سن لینا آپ نے, بڑے لوگوں کو ہم نے 40 منٹ ڈسکس کیے. آپ ذرا چھوٹے لوگوں کی باتیں سن لیں. جو میں نے کہا تھا نا یہ ملک اشرافیہ کا ہے, بدماشیہ کا ہے, ایلیٹ کا ہے, بڑے لوگوں کا ہے. کل جناب ایک ہیڈ راجگاہ ہے عامر صاحب, ایک وہاں پہ آپ کے تحصیل جزمان میں, وہاں بڑے چودھری, چیمے, جٹ, ہمارے بھائی سارے اکٹھے ہوئے ہیں سر. انہوں نے جا کے ایک بستی پہ حملہ کیا ہے. 200-250 کے قریب لوگ گئے ہیں وہاں پہ, جو ہم نے ساری چیزیں فوٹیج بھی لی ہے, سب کچھ لیا ہے, اور بڑی انہوں نے مارا ہے خواتین کو, ان کے گھر جلائے ہیں اور ان کے ساتھ بڑا برا سلوک کیا ہے. کہ ابھی ہم آپ اسکرین پہ دکھائیں گے. داد دیں پاکستان کے اس میڈیا کو کہ نواز شریف کے لیے ان کے آنسو نہیں روک لیں. یہاں کسی کو چھینک آ جائے, بخار ہو جائے, یہ لوگ آپ کے ٹی وی چینل کو پہ آگ لگا دیتے ہیں, پورے کا پورا سب کچھ کر دیتے ہیں, ٹویٹر بھر دیں گے, ان کی آنکھوں سے آنسو روا ہو جائیں گے.
لیکن جو کچھ کل ظلم ہوا ہے وہاں پہ اس میں جزمان کی، اس میں بڑے پاورفل لوگوں نے، سیاسی لوگوں نے کیا ہے. اب آپ کو پتہ چل جائے گا کہ سہیل تاجک کو وہاں سے RPO کیوں نہیں لگایا گیا تھا بہاولپور کا. یہی وجہ تھی کہ طاقتور لوگوں نے اپنے بندے پولیس کے لگوا کے انہوں نے یہ بزدار صاحب کے، عثمان بزدار کے ماموں نہیں ہیں وہ جو یاد پڑتا ہے. یہ تاجک صاحب کے پیچھے نہ لگنے کے پیچھے جو سیاسی قوتیں تھیں جو اس وقت حکومت کا حصہ ہیں اور عمران خان صاحب کے لاڈلے ہیں سارے، وہ یہ انہی کی لگائی ہوئی ایڈمنسٹریشن ہے. تاجک جیسا بندہ یہ کام نہ ہونے دیتا. ذرا پہلے عامر صاحب وہ سن لیں کہ کل جو ان پہ تشدد کیا گیا ہے وہاں پہ جزمان میں، چولستان کے لوگوں کے ساتھ، غریبوں کے ساتھ. ہم نے امیروں کی باتیں کر لی ہیں، پوری قوم نے سن لی ہیں. ذرا چلڈرن آف لیسر گارڈ کی بھی کہانی ذرا سن لیں کہ اس ملک میں 1 نہیں 3 4 10 لاز ہیں. ہم کیا ڈسکشن کر رہے ہیں، ذرا ان کے مسئلے بھی سنیں. ذرا دکھائیں. سنائیں. میں خود گھر کا ہوں، میں مزدور ہوں، میں باہر کماون گیا بدھام. میرے گھر ویف ہے نہ پوچھے نہ پوچھے نے، باہر دے بندے چودھری سارے رالتے گھر بھان لیتے نے، حکومت نے سر پاڑ لیتے نے، دوسرا کو بہی بھان لیتے نے. کیا کروں گا؟ دو ہسپتال میں نے وہی توڑ دیتے نے، ایسا سرائکی ساڈا وزیر اعلیٰ سرائکی ایسا سرائکی ایسا کیڑے ونی چودھری صاحب کو ماری ونی سرائکی کیڑے ونی وزیر اعلیٰ ہونا سن کی بل کڈا سن. یہ سارے رلتے نا ذمہ دار جتنے بھی ہیں، سارے بالاں کو بھی ساکو بھی مارے نے تے ہن سارے میاں کو جھگیاں کو بھا لا دیتے نے، سارے مکان سٹاڑ آ گئے. ہن اسا کڈے کرن غفار اڈو چودھری شریف اڈو شیفا انہاں نے سارے نمبردار بھائی سارے ہن. جی میں ووٹ ساڑے کنوں گھنتے نہیں میں کرتے تو پیسے کتنے نے اسا ہن کرا نمبردار رلے تا ہیں رلے تا ساکو مرویندے کھانے. کیا نام ہے نمبردار دا؟ جمیل پیا کرا اتو ترے بھی والے نمبردار ساکو مارے سوٹے مارتے سا بچے کٹن گئے سے اگ لئی ودیان تے ساکو جا سوٹا مار بات توڑ دیتے نے ساکو میں کر سٹے نے ساکو دے ونجو غریب بسا. اس بھی لے لے تھوڑا سا بیان. نے آن کے تے بندیاں نوں بھی بڑیاں نوں بھی ماریا بھی بہت ہے. جی ہاں. مارن تو بعد پھر اگ لا دیتی، سارے برتن ساڑ دیتے، سارا کچھ کر دیتا. السلام علیکم. یہ ایک چھوٹی سی بستی ہے، یہاں پہ کچھ لوگ ہیں جنہوں نے اس بستی کے پیسے آلریڈی وہ لے چکے ہیں. پلاٹ انہوں نے بیچے ہیں، ان غریب لوگوں سے پیسے لیے ہیں، لینے کے بعد ان کو بٹھا دیا ہے. اب ان پیسوں سے ان کا پیٹ نہیں بھرا اور اوپر سے اور لینا چاہ رہے ہیں. ان بیچاروں نے پیسے نہیں دیے، زبردستی ان پہ انہوں نے حملہ کر کے ان کے گھر جلا کے ان عورتوں کو مار پیٹ کے. اگر ان کو بچانے کے لیے کوئی آیا تو انہوں نے یہاں پہ پولیس بلائی ہے. آپ یہاں کے رہائشی ہیں؟ جی میں یہیں کی رہائشی ہوں. انہوں نے یہاں پہ پولیس بلائی ہے. پولیس بلانے کے بعد پولیس والوں نے اس بندے پہ اتنا تشدد کیا، بے بہا تشدد کیا. جو ان کی فیور میں اگر کوئی آیا ہے تو ان کو پولیس والوں نے مارا ہے. اگر کوئی نہیں آیا تو ان غریب لوگوں کو ذمہ دار ہیں جو یہاں کے ایک شریف ہو گیا اور شیفا ہو گیا اور دوسرا کیا نا اکرم کھٹا، میاں اکرم، اسے اکرم کھٹا بولتے ہیں اور میاں اکرم بھی بولتے ہیں. اور ایک غفار ہے گنوں کا، اسے بولتے ہیں، ان کا نام یہ ہے. اور جو بھی یہاں کے ذمہ دار ہیں سب لوگوں نے ان کے اوپر بہت زیادہ ظلم کیا ہے. اوپر سے پولیس بھی ان لوگوں کے ساتھ مل گئی ہے. پولیس والوں کو بھی صرف پیسے چاہیے، پولیس والوں نے بھی بہت تشدد کیا ہے. سبھی ایک ساتھ ہو. یہ جناب عامر صاحب یہ ہیں وہ آپ کے اس کے ریاست مدینہ کے شہری. عمران خان صاحب اپنا کیس لڑیں سپریم کورٹ میں، اپنے فلیٹ بچائیں، اپنا وہ بنی گالا بچائیں. ان لوگوں کو بچانے کے لیے، لڑنے کے لیے نہ کسی کے پاس کیپیسٹی ہے نہ کسی کے پاس ٹائم ہے. کہ اب آپ نے ان کی کہانیاں سن لی ہیں اور ان کے ساتھ جو ظلم زیادہ کیا. اسسٹنٹ کمشنر جزمان ہے وہاں پہ عابد لغاری صاحب، وہ گئے ہیں، انہوں نے آ کے ان لوگوں پہ تشدد بھی کروایا ہے، مار پیٹ بھی کی. ابھی بھی بہت سارے ویڈیوز ہیں جو میں نے یہاں پہ آپ کو نہیں دکھائیں. یہ جو اب آپ کہیں کہ سیاسی لوگ اس کے پیچھے کون ہیں، وہی لوگ ہیں جو عمران خان صاحب جن سے ملاقاتیں فرما رہے ہیں آج فرمائیے. انہیں کی پاور ہے، انہیں کی بیکنگ ہے. جب آپ پولیٹیکل الائنسز کرتے ہیں پھر آپ یہ پرائسز، آپ کے اقتدار کی قیمت جو ہے نا یہ غریب لوگ دیتے. پھر آپ وہاں سہیل تاجک جیسے بندے وہاں نہیں لگنے دیتے. اب ان پہ الزام لگا کے کہ یہ غیر قانونی طور پر بیٹھے ہیں. وہ پرائیویٹ لوگ وہاں پہ گینگ ہے جو مجھے بتایا گیا ہے جو انہی پولیٹیکل لوگوں کی اسے مرضی سے چلتا ہے. چولستان میں جاتے ہیں، لوگوں کی زمینوں پہ قبضے کرتے ہیں، مار پیٹ کرتے ہیں، ان کو اٹھا کے بھگا دیتے ہیں. اس کے بعد وہ ساری زمینیں بیچی جاتی ہیں. یہ وہ گینگسٹر ہیں، یہ وہاں پہ انہوں نے گینگ بنائے ہوئے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں عامر صاحب جن کو آ کے امپاور کرنے کے لیے عمران خان صاحب تبدیلی لا رہے تھے. آج یہ تبدیلی کرانے والا کوئی نہیں ہے. ان کی ریگولائز کوئی چیف جسٹس آف پاکستان نہیں کرے گا. ان پہ کوئی سو موٹو نہیں ہوگا. ویسے وہ آج کل چیف جسٹس صاحب ہمارے آنریبل صاحب جو ہیں وہ نہیں لیتے، کہتے ہیں جی میرا ان سے تعلق نہیں ہے. جب ریاست مل جاتی ہے، ریاست کے ادارے مل جاتے ہیں، گنڈوں کو ساتھ ملاتے ہیں. ان غریب لوگوں پہ تشدد ہو کے چھوٹے چھوٹے بچے عامر صاحب، کوئی ریاست کے اندر چھوٹی سی شرم رہے گی ہمارے اندر؟
कोई हल्की सी ग्रेस, कोई थोड़ी सी केयर, और मीडिया को उन्होंने स्टोरियां नहीं चलाने दी। ये बता दूं मैं आपको, पिछले 48 घंटों में इसीलिए तो इन नजर लोगों नहीं पे बेपनाह तशद्दुद हुआ है। बहावलपुर से वो कहते हैं रिपोर्टर्स कि हमने टीवी चैनल्स को खबरें भेजी हैं, हमने लोगों को भेजी हैं, हमारे चैनल्स पे पॉलिटिकली प्रेशर डलवा के उन्होंने खबरें नहीं चलने दी। ये है जनाब पाकिस्तान का, इमरान खान साहब का और हमारे बुज़दार साहब का एक नया पाकिस्तान के। इमरान खान साहब हुकूमतें बचा रहे हैं, उनके अलाइज जो है ना लोगों पे जो जुल्म डलवा रहे हैं। ये ग्रैंड हायट और ये एक ही केस है, सिर्फ ये है कि उसके अंदर पाकिस्तान की इशराफी है, उनको रेगुलराइज हो रहा है, थर्ड पार्टी इंटरेस्ट इनको मारा गया है। ये गरीब छोटी सी बस्ती है, इनका कोई थर्ड पार्टी इंटरेस्ट नहीं आ रहा, इनकी रेगुलराइजेशन की कोई बात नहीं। इसी वजह से घर गिरा भी दिए गए, जला भी दिए गए। इसके साथ ही हमें इजाजत दीजिए, अपना बहुत सा ख्याल रखिए, खुदा हाफिज।